प्यारे बच्चों, आज हम छठी जमात साइंस की किताब से 13वें सबक आवाज का मुतालिया करेंगे। प्यारे बच्चों, इन तमाम तस्वीरों को गौर से देखिए। हर तस्वीर में कोई ना कोई आवाज हो रही है और इन आवाजों को हमने कहीं ना कहीं जरूर सुना है। इनमें कुछ आवाजें बुलंद होने से आसानी के साथ सुनाई देती हैं, तो कुछ आवाजें पस्त होने से इन पर तवज्जो दिए बगैर इन्हें सुना नहीं जा सकता। कुछ आवाजें हमें पसंद आती हैं और कुछ आवाजों से हमें तकलीफ होती है। प्यारे बच्चों, आवाज को साइंसी जबान में सौत कहते हैं। आइए बच्चों, अब हम आवाज किस तरह पैदा होती होगी इसे देखते हैं। बच्चों, मकान में रेडियो टेप रिकॉर्डर पर गाने बजने के दौरान स्पीकर पर हाथ रखे तो क्या महसूस होता है? इसी तरह से कुछ देर बाद रेडियो या टेप रिकॉर्डर बंद करने पर आप क्या महसूस करेंगे? और इसी तरह से बच्चों, एक रबर बैंड लेकर तस्वीर में बताए हुए तरीके से उसका एक सिरा खींचकर छोड़िए, आपने क्या देखा? और इसी तरह से तबले या ढोल के पर्दे पर थोड़ा भूसा या राई के दाने या रेत फैलाइए, पर्दे पर उंगली से हल्की ज़र्ब लगाइए, आवाज होने के दौरान क्या नजर आता है? दरअसल बच्चों, आवाज पैदा करने वाली चीजों यानी स्पीकर का पर्दा, रबर बैंड, तबले का पर्दा, इनकी मखसूस अंदाज में हलचल होती है। यानी इन चीजों में एक किस्म की हरकत होती है। तेज हरकत से एहतिजाज पैदा होता है, यानी शय में इर्तियाश पैदा होता है। बच्चों, इससे हमने ये जाना कि आवाज पैदा करने के लिए किसी चीज में इर्तियाश होना जरूरी है। चीज के मुर्तइश रहने तक हमें आवाज सुनाई देती है, इर्तियाश के रुकने पर आवाज भी रुक जाती है। और जिस चीज के जरिए आवाज पैदा होती है उसे आवाज का मंबा कहते हैं। आइए बच्चों, अब हम जानते हैं कि आवाज हमें क्यों कर सुनाई देती है। बच्चों, आवाज के मंबा के अतराफ हवा मौजूद होती है। आवाज के मंबा में इर्तियाश होने पर उससे मुत्तसिल हवा की तह भी मुर्तइश होती है, यानी उससे लगी हुई हवा की तह भी मुर्तइश होती है। आवाज के मंबा से तमाम सिमतों में आवाज के इर्तियाश की लहरें फैल जाती हैं। इन लहरों को ही आवाज की लहरें कहते हैं। ये लहरें जब हमारे कानों तक पहुंचती हैं तो कान के जोफ में मौजूद नाजुक पर्दा मुर्तइश होता है। इस इर्तियाश की वजह से एहसास कान के असबी खिलियात के जरिए दिमाग तक पहुंचता है और हमें आवाज सुनाई देती है। बच्चों, ये आवाज हवा, पानी या किसी ठोस शय में से लहरों की शक्ल में सफर करके हमारे कानों तक पहुंचती है। लेकिन हवा की बनिस्बत माए में आवाज की अशात ज्यादा होती है, जबकि ठोस शय में यह सबसे ज्यादा वाज़ेह सुनाई देती है। बच्चों, इससे हमने ये जाना कि आवाज की लहरों की अशात मुख्तलिफ वास्तों में मुख्तलिफ रफ्तार से होती है। आवाज की अशात गैस की बनिस्बत माए में और माए की बनिस्बत ठोस में ज्यादा तेज रफ्तार होती है। आइए बच्चों, अब हम कुछ नए अल्फाज के मानी समझ लेते हैं जो अभी इस सबक में आए हैं, जिसमें पहला है बच्चों आवाज की अशात। बच्चों, आवाज की अशात यानी आवाज के मंबा से आवाज की लहरों का तमाम सिमतों में फैलना आवाज की अशात कहलाता है। और दूसरा है आवाज की अशात के वास्ते। बच्चों, आवाज की अशात के वास्ते यानी आवाज किन किन जरियों से फैलती है। इसमें हम देखेंगे आवाज के मंबा के अतराफ मौजूद जिस शय के जरिए आवाज की लहरें फैलती हैं उसे आवाज की अशात का वास्ता कहते हैं। और ये बच्चों गैस, माए और ठोस भी हो सकती हैं। आइए बच्चों, अब हम शोर और सौती आलूदगी की मालूमात हासिल करते हैं। बच्चों, ऊंची आवाज करख्त महसूस होती है, यानी सख्त या कड़ी महसूस होती है, वो सुनने में मीठी नहीं लगती। ऐसी आवाजों से शोर पैदा होता है।
بچوں ان دونوں تصویروں کو دیکھ کر بتائیے کہ ایسے ماحول میں مریض کو کیسا محسوس ہوگا اور کیا آپ ایسے ماحول میں پڑھائی کر سکیں گے؟ بالکل نہیں بچوں، ان دونوں تصویروں میں کچھ آوازیں بھلی معلوم ہوتی ہیں تو کچھ آوازیں تکلیف دہ ہوتی ہے۔ بلند یا مسلسل آواز یا شور سے اس علاقے کے لوگوں پر انگنت مضر اثرات ہو سکتے ہیں۔ سننے کی صلاحیت کم ہو کر بہراپن پیدا ہو سکتا ہے، دماغی تھکن محسوس ہوتی ہے، چڑچڑاپن پیدا ہوتا ہے، سکون نہیں ملتا، اچھی طرح توجہ دے کر کام نہیں کیا جا سکتا۔ اطراف و اکناف کے مسلسل شور سے ہونے والے مضر اثرات کو ہم صوتی آلودگی کہتے ہیں۔ تو بچوں صوتی آلودگی یعنی سماعت کے لیے یعنی سننے کے لیے ناقابل برداشت آواز کا پیدا ہونا۔ آئیے بچوں اب ہم صوتی آلودگی پر قابو پانے کی چند تدابیر دیکھتے ہیں، جس میں پہلا ہے بچوں، گاڑیوں کے کرخت ہارن بلا ضرورت نہ بجائیں۔ دوسرا ہے گھر کے ٹی وی ریڈیو کی آواز اتنی رکھیں کہ وہ صرف آپ کی حد تک ہی رہے۔ تیسرا ہے سواریوں کی غیر ضروری آواز کم کرنے کے لیے ان کی باقاعدگی سے جانچ کروائیں۔ اور چوتھا ہے کارخانے، ہوائی اڈے، ریلوے اسٹیشن اور بس اسٹینڈ آبادی سے مناسب فاصلے پر ہوں۔ آئیے بچوں اب ہم علم صوت کے متعلق معلومات حاصل کرتے ہیں۔ بچوں آواز بازگشت یعنی آواز کا بار بار پلٹ کر آنا، بازگشت آواز کا پیدا ہونا، ترسیل یعنی آواز کی ترسیل ہونا اور ان کے اثرات کی سائنس کو علم صوت کہتے ہیں۔ آواز کی شدت کی پیمائش ڈیسی بل میں کرتے ہیں۔ ہمارے گلے کے نرخرے میں موجود صوتی ریشوں کے ارتعاش کی وجہ سے آواز پیدا ہوتی ہے۔ نرخرے سے نکلنے والی آواز کی سطح صوتی ریشوں کی سختی پر منحصر ہوتی ہے۔ آئیے بچوں اب ہم کچھ حیرت انگیز معلومات حاصل کرتے ہیں۔ روبن اور وڈکاک نامی پرندے زمین میں رہنے والے کیچوے کی آواز پہچان کر اپنا شکار حاصل کر لیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے سمعی اعضاء یعنی آواز کو سننے والے اعضاء انتہائی حساس ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ٹڈیوں کی کچھ قسمیں ہوا میں اڑتے ہوئے اپنے پیر ایک دوسرے سے رگڑ کر آواز پیدا کرتے ہیں۔ شہد کی مکھی اور مچھر کے پروں کی حرکت سے آواز پیدا ہوتی ہے۔ تو بچوں کیا آپ نے ایسی آوازیں سنی ہیں؟ آئیے بچوں ہم نے اس سبق سے کیا سیکھا اسے دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، آواز کے پیدا ہونے کے لیے ارتعاش کی ضرورت ہوتی ہے۔ نمبر 2، آواز کی اشاعت کے لیے واسطہ ضروری ہے۔ نمبر 3، آواز کی اشاعت گیس، مائع اور ٹھوس واسطوں کے ذریعے ہوتی ہے۔ نمبر 4، ناپسندیدہ، بے سری اور بلند آواز کو شور کہتے ہیں۔ نمبر 5، مسلسل شور کی وجہ سے صوتی آلودگی ہوتی ہے۔ صوتی آلودگی سے ہماری صحت پر برے اثرات ہوتے ہیں۔ نمبر 6، آمد و رفت اور صنعتی مقامات پر آلودگی سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ نمبر 7، صوتی آلودگی ایک سماجی مسئلہ ہے۔ صوتی آلودگی روکنے کی تدابیر سب کو کرنا چاہیے۔ نمبر 8، مدرسے، اسپتال جیسے مقامات پر ہارن بجانا منع ہوتا ہے۔ ایسے قوانین پر ہمیشہ عمل کرنا چاہیے۔ یہ تھا بچوں چھٹی جماعت سائنس کا 13واں سبق آواز۔ انشاءاللہ ہم جلد ملتے ہیں ایک نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔